बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ महबूब अली यूसुफज़ई। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा अहम ख़बर है वो सुप्रीम कोर्ट के आज की हेयरिंग है। और आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने आज अहम रिमार्क्स दी है, और उस रिमार्क्स के मुताबिक चीफ जस्टिस ने कहा है कि हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि ये मामला अब सियासी अमल पर छोड़ा जाए। यकीनन ये बहुत बड़ी ख़बर है, क्योंकि अब तक पाकिस्तान की सियासी पार्टीज़, ख़ासतौर पर जो हुकूमत में शामिल पार्टियाँ हैं, वो बार बार यही मुतालिबा कर रहे थे कि इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रही है तो इसको सियासी अमल पर छोड़ा जाए और सुप्रीम कोर्ट इसमें मुदाखलत कम से कम रखे। तो आज ख़ुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि हम बहुत तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रहे हैं, बहुत सब्र का मुज़ाहरा कर रहे हैं। और चीफ जस्टिस ने यहाँ तक कहा कि गुज़िश्ता रोज़ एक टॉक शो में हम सुन रहे थे कि इस हवाले से हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है और अपोजिशन का क्या मौक़िफ़ है। चीफ जस्टिस ने आज हुकूमत की जानिब से जो मुख्तलिफ लोग पेश हो गए थे, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान के अलावा फ़ारूक एचनाई का और ख्वाजा साद रफ़ीक, उनको मुखातिब करते हुए चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें भरपूर तरीके से पता है कि पार्लियामेंट में हमारे खिलाफ क्या क्या बातें हो रही है। चीफ जस्टिस ने इस दौरान फ़ारूक एचनाई से इस्तफसार भी किया कि आप अगर यही समझते हैं कि जून में जो है बजट पेश किया जाएगा और उसके बाद असम्बली तोड़ी जाएगी, तो क्या जून से पहले मई में असम्बलियाँ नहीं तोड़ी जा सकती। जिस पर फ़ारूक एचनाई का कहना था कि हमें चूँकि जून से पहले IMF से क़िस्त मिलने का कोई चांस नहीं है, इसलिए जून तक अगर हमें IMF से क़िस्त मिल जाता है और दूसरे ममालिक से हमें पैसे मिल जाते हैं तो उसके बाद हमें बजट पेश करने में आसानी होगी। चीफ जस्टिस ने इस हवाले से फ़ारूक एचनाई से मज़ीद मुकालमा करते हुए कहा कि उसके बाद क्या गारंटी है कि आप इलेक्शन का ऐलान करेंगे। फ़ारूक एचनाई ने कहा कि बिल्कुल आइन के मुताबिक हम अक्टूबर में इलेक्शन कराने के लिए तैयार है, और इलेक्शन जो है वो बजट का ऐलान होने के बाद जो है हम यही असम्बलियाँ तोड़ने का भी आपसे जो वादा भी कर सकते हैं। फ़ारूक एचनाई को मुखातिब करते हुए जस्टिस का कहना था कि इसकी क्या गारंटी है। तो फ़ारूक एचनाई ने कहा कि हम खुद गारंटी इस हवाले से देते हैं कि हम खुद आइन के मुहाफ़िज़ हैं और हम चाहते हैं कि इस मुल्क में एक साथ इलेक्शन हो, क्योंकि अगर एक असम्बली में इलेक्शन होते हैं और बाकी मुल्क में बाद में इलेक्शन होते हैं तो इससे पाकिस्तान के मुस्तकबिल में जमहूरी अमल पर अच्छे असरात मुरतब नहीं होंगे। इस दौरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक का कहना था कि अगर सिर्फ पंजाब में इलेक्शन किए जाते हैं और बाकी सूबों और मुल्क भर में यानी कौमी असम्बली की नशस्तों पर इलेक्शन नहीं किए जाते तो इसके पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर इंतहाई मनफी असरात होंगे, और हमेशा जिस पार्टी की भी पंजाब में हुकूमत होगी तो आने वाले इलेक्शन में वही पार्टी जीत जाएगी, जिससे पाकिस्तान का जमहूरी अमल जो है, जो पोलिंग का अमल है, उस पर इंतहाई मनफी असरात मुरतब होंगे। आज हुकूमत की जानिब से ये इस्तफसार भी किया गया, ये दरख्वास्त भी की गई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि हमें मुज़ाकरात के लिए मज़ीद वक्त दिया जाए, हम अपोजिशन से मज़ीद मुज़ाकरात करना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि हम किसी नतीजे पर पहुँचे। हुकूमत ने आज अपने जवाब में चीफ जस्टिस के सामने ये भी कहा कि अपोजिशन हमारे साथ मुत्तफ़िक़ हो गई है कि इस मुल्क में इलेक्शन जो है वो एक ही दिन होना चाहिए। ताहम दिन के हवाले से दोनों फ़रीक़ैन अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुँचे हैं। तो हुकूमत का मौक़िफ़ ये था कि हमें उम्मीद है कि हम अगर मुज़ाकरात के मज़ीद दौर होंगे तो इस बात के इम्कानात ज़रूर है कि हम अपोजिशन के साथ किसी भी लम्हे जो है वो इत्तेफाक कर सके और किसी भी लम्हे इत्तेफाक पर पहुंच जाए। लेकिन नाज़रीन, अगर हम आज की प्रोसीडिंग्स का थोड़ा सा जायज़ा लें तो आज लग भी रहा था कि चीफ जस्टिस ने एक लम्हे पर यह भी कहा कि हम मज़ीद सोमोटो जो है वो नहीं लेना चाहते और मज़ीद अफरा तफरी नहीं फैलाना चाहते। तो आज लग ये रहा था चीफ जस्टिस के ख़ुद के रिमार्क से, उनके रवैये से, और उनके साथ जो दो दीगर जजेस बैठे थे, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन, आज वो भी निस्बतन खामोश रहे। और यकीनन आज ये लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है बहुत तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रही है और चीफ जस्टिस जो है वो ये कहना चाहते हैं कि ये जो एक सियासी अमल है इसको भरपूर तरीके से सियासी जमातें खुद उसको निपटाए, उस पर अमल दरामद करे और अदालत जो है उसमें कम से कम मुदाखलत करे। एक अच्छा साइन है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, क्योंकि आज के दिन को इंतहाई अहमियत दी जा रही थी और कुछ मुबसरीन का यह ख्याल था कि अगर आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कुछ सख्त रिमार्क्स आते हैं या कोई सख्त फैसला आ जाता है तो उसके जवाब में पार्लियामेंट की जानिब से पाकिस्तान के मौजूदा जजेस के खिलाफ भी कोई फैसला आ सकता है, पार्लियामेंट मजीद कानून साजी कर सकती है, जिसके ज़ाहिर बात है कि दोनों जो पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ इदारे हैं वो एक दूसरे के साथ अगर दस्तगिरबान होंगे तो यकीनन इस मुल्क की मईशत पर, इस मुल्क की सियासत पर और इस मुल्क के मुस्तकबिल के हवाले से ये अच्छा साबित नहीं होगा। तो आज अब तक की जो रिमार्क्स आ रहे हैं और अब तक की जो कार्रवाई हुई है, जब से जिस वक्त हम ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं तो फ़िलहाल शांति ही है और फ़िलहाल जो है हालात बहुत पुरअमन है।
ناظرین، آج اس کے علاوہ جو ایک اور دوسری بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ سینٹ آف پاکستان میں ہوئی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما عرفان صدیقی نے آج سینٹ میں ایک بل پیش کیا اور پھر اس بل کو 32 حکومتی ارکان کی حمایت حاصل تھی، جبکہ اس کے مخالفت میں 21 ووٹ جو ہے وہ اپوزیشن کی طرف سے آئے۔ اور اس بل کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ اس بل میں یہ کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اگر کچھ فیصلہ کرتی ہے سوموٹو کے حوالے سے یا دیگر فیصلوں میں تو اس میں نظر ثانی جو ہے اس کا حق ملنا چاہیے متاثرہ فریق کو۔ آج یہ بل جب پیش کیا گیا اور اس کے بعد اس بل کو سینٹ سے منظور بھی کرایا گیا تو اس پر اپوزیشن نے خاصا شور مچایا، خاصی انہوں نے وہاں پر نعرہ بازی بھی کی اس بل کے خلاف، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پارلیمنٹ اور کچھ پارلیمنٹرین جو ہے وہ سپریم کورٹ کے حکم عدولی کر رہی ہے، وہاں پر توہین عدالت کر رہی ہے، جبکہ حکومتی اراکین کا یہ کہنا تھا کہ نہیں، پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم ادارہ ہے اور ہم یہاں پر کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، کچھ بھی قوانین پاس کر سکتے ہیں، کیونکہ آئین پاکستان جو ہے ہمیں یہ تحفظ دیتی ہے کہ ہم کوئی بھی قانون جو ہے وہ بنا بھی سکتے ہیں اور کوئی بھی قانون جو ہے اس کو مطلب بل کو ہم ایکٹ میں تبدیل بھی کرا سکتے ہیں۔ تو آج خاصی گہما گہمی ہوئی ہے، خاصی گرما گرمی رہی ہے سینٹ آف پاکستان میں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان۔ اس کے علاوہ ناظرین، آج ہم بات کریں گے پاکستان کے نوجوان وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے دور بھارت کے حوالے سے۔ اس پر آج بھی سینٹ میں خاصی گرما گرمی رہی ہے اور اپوزیشن کے جو سینیٹر تھے انہوں نے کافی تنقید کی ہے کہ بلاول کو ایک ایسے موقع پر کہ جبکہ ہندوستان کشمیر میں ظلم کر رہا ہے، وہاں پر کشمیر پر ظلم کے پہاڑ جو ہے وہ ٹوٹ رہے ہیں، تو ایسی صورت میں بلاول کو بھارت کا دورہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تاہم جو حکومت کے لوگ ہیں خصوصی طور پر آج ان کا یہ کہنا تھا کہ بلاول کو اس لیے بھارت کا دورہ کرنا چاہیے تھا کیونکہ بلاول جو ہے وہ کسی بائلیٹرل مذاکرات کے لیے ہندوستان نہیں پہنچے ہیں، بلکہ وہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن یعنی شنگھائی تعاون تنظیم جو ہے اس کے اجلاس میں شرکت کے لیے گئے ہیں۔ وہاں پر کئی ممالک ہیں جہاں پر پاکستان اپنا موقف پیش کر سکتا ہے، اور اب سے تھوڑی دیر پہلے بلاول بھٹو زرداری نے وہاں پر بھرپور خطاب بھی کیا، اور بلاول نے پاکستان میں اس وقت جو مختلف مسائل ہیں، خاص طور پر جو موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے پاکستان کو گزشتہ سال جن مشکلات کا سامنا رہا، اور بلاول کا خاص طور پر یہ کہنا تھا کہ جو ترقی یافتہ ممالک ہے ان کے ڈیولپمنٹ کے باعث جو پاکستان کو اس وقت مشکلات کا سامنا ہے، تو یہ مشکلات پاکستان کے اپنی نہیں ہے بلکہ ان لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے ہے۔ چائنا، اس کے علاوہ ہندوستان، اس کے علاوہ مغرب کے کئی ممالک جو کہ اپنی انڈسٹری کو زیادہ بوسٹ دینا چاہتے ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ جب کاربن ڈائی آکسائڈ اتنے بڑے پیمانے پر جلتا ہے تو اس کے ماحول پر اور موسمیاتی تغیر پر اس کے منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تو آج بلاول نے بھرپور پاکستان کی ترجمانی کی ہے۔ ناظرین، اگر ہم اس پورے صورتحال کا جائزہ لیں، گزشتہ ایک سال میں بلاول بھٹو زرداری نے خود یورپ، امریکہ، عرب ورلڈ اور چائنا، افغانستان، مختلف ممالک کے دورے کی ہے، اور اب تک جو پولیٹیکل سائنس کے جو ایکسپرٹ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ بلاول بھٹو نے بطور ینگ وزیر خارجہ پاکستان کی بہترین نمائندگی کی ہے۔ آپ پاکستان پیپلز پارٹی سے پولیٹیکل اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت بلاول جس مؤثر انداز میں پاکستان کے سفارتی تعلقات کو بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو شاید یہ پاکستان میں ماضی قریب میں کسی نے اس طرح کیا ہو۔ اپوزیشن کو تنقید کا حل جو ہے وہ ضرور اس کو کرنا چاہیے، لیکن خود اپوزیشن کے ایک اہم لیڈر پاکستان تحریک انصاف کی سینئر وائس پریزیڈنٹ شاہ محمود قریشی سے کل جب صحافی نے پوچھا کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم جو کہ ہندوستان کے شہر گوا میں ہو رہی ہے اس میں شرکت کے لیے جا رہے ہیں، تو خود انہوں نے بھی اس کی تعریف کی، اور شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بالکل بلاول کو وہاں پر جانا چاہیے، اور پاکستان کا موقف، پاکستان کا اس وقت جو پاکستان کی نمائندگی ہے اس کو بھرپور طریقے سے کرنی چاہیے۔ تو ظاہری بات ہے چونکہ شاہ محمود قریشی خود بھی وزیر خارجہ رہے ہیں اور ان کو ان باتوں کا پتہ بھی ہے کہ کس فورم پر پاکستان کی نمائندگی جو ہے وہ ضروری ہے۔ ظاہری بات ہے کہ جہاں پر 30-40 بین الاقوامی ممالک کے وزرائے خارجہ جو ہے وہ وہاں پر موجود ہوں گے اور وہاں پر پاکستان اپنا موقف پیش کرے گا، ان لوگوں تک اپنا موقف پہنچائے گا، تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اس عمل سے اگر پاکستان بائیکاٹ کرتا ہے، پاکستان اس میں نہیں جاتا اور اس میں صرف ہندوستان کا موقف سامنے آتا ہے اور پاکستان کا موقف سامنے نہیں آتا، تو یقیناً یہ پاکستان کے لیے بھی اچھا شگون ثابت نہیں ہوگا۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی سوزے کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔